मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हस्ब आदत अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की इजाज़त से आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हूँ। आज एक बड़ी अच्छी वीडियो है और इसको देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी और सबक आमोज़ भी है। चलो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला। फ़ातिमा बिन कैस रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान करने वाले को सुना। वो ऐलान कर रहा था कि चलो नमाज होने वाली है। मैं नमाज के लिए निकली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फ़ारग होकर मिंबर पर बैठ गए। आपके चेहरे पर उस वक़्त मुस्कुराहट थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर आदमी अपनी अपनी जगह पर बैठा रहे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो मैंने तुमको क्यों जमा किया है? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसका रसूल ही को मालूम है। आपने फरमाया, बाखुदा मैं तुमको ना तो माल वगैरह तकसीम करने के लिए जमा किया है, ना किसी जहाद की तैयारी के लिए। मैं सिर्फ़ इस बात के लिए जमा किया है कि ये लतीम दारी नसरानी था, वो आया है और मुसलमान हो गया। मुझसे एक किस्सा बयान करता है जिससे तुमको मैं इस बयान की तस्दीक, मेरे बयान की तस्दीक हो जाएगी जो मैंने कभी दज्जाल के बारे में तुम्हारे सामने ज़िक्र किया था। वो कहता है कि वो एक बड़ी कश्ती में सवार हुआ जिस पर समुद्र में सफ़र किया जाता है। उसके साथ कबीला लहम के जज़ाम के 30 आदमी सवार थे। समुद्र का तूफ़ान एक माह तक इनका तमाशा बनाता रहा। आखिर मगरबी जानब उनको एक जजीरा नज़र आया जिसको देखकर वो बहुत मसरूर हुए। छोटी कश्ती में बैठकर इस जजीरे पर उतर गए। सामने उनको एक जानवर की शक्ल की एक चीज़ पर नज़र पड़ी जिसके सारे जिस्म पर बाल ही बाल थे। उसमें उसके अज़ाए फतूरा नज़र नहीं आ रहे थे। लोगों ने कहा, कमबख्त तू क्या बला है? वो बोली, मैं जसामा हूँ। चलो। वो हमें एक तरफ इशारा करते हुए चल पड़ी। हम उसके पीछे पीछे हो रही है। कहने लगी, एक शख्स है जिसको तुम्हारा बड़ा इंतज़ार लगा है। हज़रत लतीम दारी फरमाते हैं कि जब उसने एक आदमी का ज़िक्र किया तो हमको डर लगा कहीं वो जिन ना हो। हम लपक कर उसके गिरजे में पहुँचे तो हमने एक बड़ा कवि हैकल शख्स देखा। उससे कबल हमने वैसा कोई शख्स नहीं देखा था। उसके हाथ गर्दन से मिलाकर उसके पैर घुटनों से लेकर टखनों तक लोहे की जंजीर में नहायत मजबूती से जकड़े हुए थे। हमने उससे कहा, तेरा नास हो, तू कौन है? वो बोला, तुमको तो मेरा पता कुछ ना कुछ लग ही गया होगा। अब तुम बताओ, तुम लोग कौन हो? उन्होंने कहा, हम अरब के बाशिंदे हैं। हम एक बड़ी कश्ती में सफ़र कर रहे थे। समुद्र में तूफ़ान आया, एक माह तक रहा। इसके बाद हम जजीरे में आए तो यहाँ में एक जानवर नज़र पड़ा जिसके जिस्म पर बाल ही बाल थे। उसने कहा, मैं जसामा हूँ, यानी खबर रसा हूँ। चलो उस शख्स की तरफ चलो जो उस गिरजे में है, इसलिए हम जल्दी जल्दी तेरे पास आ गए। उसने कहा, मुझे ये बता कि जो शाम में एक बस्ती है बसियान, उसका नाम है, खजूरों में फल आता है या नहीं? हमने कहा, आता है। उसने कहा, वो वक्त करीब है जब उसमें फल ना आएंगे। फिर उसने पूछा, अच्छा बहिरा तबरिया के बारे में बताओ, उसमें पानी है या नहीं? तो उसने कहा कि वो ज़माना करीब है जब उसमें पानी नहीं रहेगा। फिर उसने पूछा, ज़गर शाम में एक बस्ती है, उसके मुतालिक बता, इसमें पानी है या नहीं? उस बस्ती वाले उस पानी से खेतों को सराब करते हैं या नहीं? हमने कहा, उसमें बहुत पानी है, लोग उस पानी से खेतों को सराब करते हैं। फिर उसने कहा, नबी उम्मीन का कुछ हाल सुना। हमने कहा, वो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले आए हैं। उसने पूछा, अरब के लोगों ने उनके साथ जंग की? हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, अच्छा फिर क्या नतीजा रहा? हमने बताया कि वह अपने गिरदोनवा में तो गालिब आ चुके हैं।
اور لوگ ان کی اطاعت کر چکے ہیں۔ اس کا سن کر ان کے حق میں اس نے کہا کہ ان کے حق میں یہی بہتر تھا کہ ان کی اطاعت کریں۔ میں تم سے اپنے متعلق بتاتا ہوں، میں مسیح دجال ہوں، اور وہ وقت قریب ہے جب مجھ سے یہاں سے نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ میں باہر نکل کر تمام زمین پہ گھوموں گا۔ 40 دن کے اندر کوئی بستی ایسی نہ رہ جائے گی جس میں داخل نہ ہوں، بجز مکہ طیبہ کے اور مدینہ منورہ کا۔ ان دونوں مقامات میں میرا داخلہ ممنوع ہے۔ جب میں ان دونوں بستیوں میں داخل ہونے کا ارادہ کروں گا تو اس وقت ایک فرشتہ ہاتھ میں ننگی تلوار لیے سامنے آ کھڑا ہوگا، مجھ کو داخل نہیں ہونے دے گا، اور ان مقامات مقدسہ جس کے جتنے راستے ہیں ان سب پر فرشتے ہوں گے اور ان کی حفاظت کر رہے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لکڑی ممبر پر ماری اور فرمایا کہ مدینہ طیبہ ہی مدینہ ہے۔ یہ جملہ 3 بار فرمایا۔ دیکھ، کیا یہی بات میں نے تم سے بیان نہیں کی تھی؟ لوگوں نے کہا جی ہاں، آپ نے بیان کی تھی۔ فرمایا دیکھو، بجز بحر شام، بحر یمن، مکہ مشرق کی جانب ہے، اس طرف ہاتھ سے اشارہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ کو کے علاوہ پوری دنیا کو رون ڈالے گا، بے شمار لوگوں کو اپنے فتنے کا شکار بنائے گا۔ اس فتنے کا مقابلہ مومنوں کے لیے ایک چیلنج کی طرح ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے سے بچنے کے لیے متعدد طریقے بیان فرمائے۔ دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے سورۃ کہف سے متعلق 4 روایتیں ملتی ہیں۔ پہلی قسم کی روایت میں سورۃ کہف کی ابتدائی 10 آیات حفظ کرنے سے فتنہ دجال سے حفاظت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سورۃ کہف کی ابتدائی 10 آیات کو یاد کرے گا وہ دجال کے فتنے سے بچ جائے گا۔ اس حدیث میں اللہ کی 10 آیات حفظ کرنے کی اجازت کی ہدایت ہے۔ مسلم کی ایک دوسری حدیث میں متعلق ابتدائی آیات پڑھنے کا ذکر ہے جس میں 10 آیات ہی قرار ہیں۔ دوسری قسم سورۃ کہف کی آخری 10 آیات پڑھنے سے دجال کے فتنے سے حفاظت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس نے سورۃ کہف پڑھی اس کے لیے قیامت میں نور ہوگا۔ اس جگہ سے مکہ تک جس نے سورۃ کہف کی آخری 10 آیات تلاوت کی اور دجال کے خروج ہوا تو اسے نقصان نہیں پہنچے گا۔ تیسری قسم سورۃ کہف کی ابتدائی 3 آیات پڑھنے سے بھی فتنہ دجال سے حفاظت کا ذکر ہے۔ چوتھی قسم مکمل سورۃ کہف کی تلاوت سے دجال کے فتنے کا ذکر ہے۔ جس نے جمعے کے دن سورۃ کہف کی تلاوت کی وہ 8 دن ہر فتنے سے بچا رہے گا۔ اگر دجال کا خروج ہو جائے تو اس سے بچ جائے گا۔ ان چاروں فتنہ دجال سے بچنے کے لیے جمعے کے دن سورۃ کہف کی تلاوت کی جائے، نہ صرف خود بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی اس کی تاکید کی جائے۔ میرے بہن بھائی اور بچوں، آپ نے دیکھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے ہدایت کی ہے کہ سورۃ کہف کی تلاوت کریں آپ تو فتنہ دجال سے بچ سکتے ہیں۔ اگر اللہ نہ کرے گا ہمارے زمانے میں آئے لیکن آ جائے تو اس کے فتنے سے انسان بچ سکتا ہے۔ تو اس پہ خود بھی عمل کریں، بچوں کو بھی کرائیں۔ صلی اللہ تعالیٰ خیر خلقہ محمد و آلہ صحابہ اجمعین۔ میری دعا کیجیے گا۔ جب تک اجازت دیں، کل انشاءاللہ زندگی رہی تو حاضری ہوگی۔ تب تک اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔